खपल मकसद द लिहाजा साउंड वल जे नारा न चले दासे नारा पर तरह कुछ टोल कसरू पासुदा वराजे और शजो बांधे पदा पाबंदी करी दर शजो बहुचवा इजनामुज में अड़ान दिया दाज वनान दिया दाम जमन उड़ी दी पूरा बच्चा शायद चीगा क्या मैदान ता बच्चा शायद लाडसी चनन प्रमुख पाबंदी दा आवाज वाला माशाअल्लाह नारे तकबीर नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत नारे रिसालत जश्न ईद मिलादुल नबी जश्न ईद मिलादुल नबी आशिकाने मुस्तफा आशिकाने मुस्तफा आशिकाने मुस्तफा आशिकाने मुस्तफा गुलामाने मुस्तफा गुलामाने मुस्तफा लब्बैक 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 ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे खत्म नबूवत मन सब्ब नबिय्यन मन सब्ब नबिय्यन मन सब्ब नबिय्यन मर्द कलंदर हर शायद दाव बांधे वो लगौल और तासो मुस्तमिशन और नारा राकड़ा याद वसातु दाइन मा नारदा दाइन कसूरिया से अब नारदा दाइन दो उलमा नारदा बाज खलकी ये कस्टमा और तेला साउंड वालो कि मुजवी नहीं बेला बैक नारा व खबर द कि मुजवी नहीं मुजना आ रही नस्ता लबैक नारी दी भला कमा और तेरे से खुदा का गोरा लबैक नारा तो खपली ईमानी जज्बे चलावा او کچوک مولیلا پیر د منه کې بیا مشتر وشوا دا به موږ پته ورچو چې موږ په پلار ناره لګولې استاد ولا لګو چیرې رزوی سم ناره مشتر باندې لګولې دي حافظ صاحب سم ناره مشتر باندې کړي دي چیرې چې وې کوړتا چیرې موږ قطعي ان زپاو د اسره ناس موږ رزوی سم نماز سبق ویلای دا بیا موږ سره وخت تیر کړای دا ډیر زور راکړي چې چوک ناره کې په لخوا موږ ولا کین او مش په موجودګي چې څه بیان کو بیا ځان ته دا نه وای چې علماء اهل سنت زنده‌باد رضوی صاحب فرمایي زنده‌باد هغه چې حضور قربان سبحان الله آپ زنده‌باد کی غازی صاحب اس کا توای زنده‌باد کہ